सऊदी अरब पाकिस्तान को मौशी तौर पर मजबूत देखना चाहता है। सऊदी नायब वजीर सरमायाकारी इब्राहिम बिन यूसुफ अल मुबारक का पाकिस्तान सऊदी अरब सरमायाकारी फोरम 2024 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। बोले, सऊदी अरब पाकिस्तान को सरमायाकारी के लिए इंतहाई मौजूद समझता और मुख्तलिफ शोबों में दिलचस्पी रखता है। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी सऊदी तरक्की में किरदार अदा कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी के क़याम के केस की समाअत। अदालत ने अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया। समाअत में कुछ देर का वक्फा। दौरान समाअत जस्टिस अतहर मिनुल्लाह बोले, सोशल मीडिया के लिए कानून मौजूद नहीं, लेकिन अथॉरिटी बना दी गई। जो अथॉरिटी बनानी है वो बनाते नहीं, जो नहीं बनानी चाहिए वो बना दी गई। परवेज़ इलाही की अहलिया कैसरा इलाही की दरख्वास्त मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को 15 रोज़ में हाउस अरेस्ट करने का हुक्म दे दिया। मर्जी के मुताबिक तिब्बी सहूलियात फराहम करने की हिदायत। हुकूमत की बेहतरीन मौशी पॉलिसियों के नतीजे में इस्तेहकाम आ रहा है। ज़र मुबादला के ज़खायर में बतदरीज इजाफा हो रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का पाकिस्तान सऊदी अरब सरमायाकारी फोरम 2024 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। बोले, मौशी इस्लाहात हमारा एजेंडा है, हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाना है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में आज जिन्ना हाउस हमला केस में 43 मुलज़मान की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत होगी। प्रोसिक्यूशन ने रिकॉर्ड पेश करने के लिए मोहलत तलब कर रखी है। गंदम दरामद स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल। सेक्रेटरी काबीना कामरान अली अफजल की सरबराही में कायम 4 रुकनी कमेटी की पूछगछ। निगरां दौर के सेक्रेटरी फूड सिक्योरिटी मोहम्मद महमूद ने इंक्वायरी कमेटी को बयान रिकॉर्ड करवा दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर कमेटी आज हतमी रिपोर्ट पेश करेगी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने भी गंदम स्कैंडल पर वज़ीर आज़म को आज तलब कर रखा है। निगरां दौरे हुकूमत में 250 अरब की लागत से 28 लाख मीट्रिक टन और मौजूदा दौर में 80 अरब से 7 लाख मीट्रिक टन गंदम दरामद की गई। 13 लाख मीट्रिक टन गंदम से कीड़े निकले। गंदम के 70 जहाज 6 ममालिक से पाकिस्तान आए और 1 अरब 10 करोड़ डॉलर बैरून मुल्क गए। वज़ीर आज़म को इब्तिदाई तहकीकात से आगाह कर दिया गया। गंदम दरामद स्कैंडल में साबिक निगरां वज़ीर आज़म का किरदार। अनवारुल हक काकड़ ने 4 सितंबर 2023 को बतौर इंचार्ज वज़ीर फूड सिक्योरिटी असम्बली मंजूर की। वजारत को सूबों की मुशावरत से इम्पोर्ट प्लान तैयार करने का हुक्म दिया। GTV ने दस्तावेज़ात हासिल कर ली। साबिक निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने निजी शोबे के जरिए गंदम खरीदारी की जिम्मेदारी PTI हुकूमत पर डाल दी। एक इंटरव्यू में कहा कि निगरां हुकूमत ने गंदम दरामद के कोई नया कानून मंजूर नहीं किया। प्राइवेट सेक्टर को गंदम दरामद की इजाज़त देने के SRO साबिक हुकूमत ने जारी किया था। चाय की प्याली में तूफान बर्पा किया जा रहा है। इस मामले में कोई झोल है, ना ही कोई करप्शन। तहकीकाती कमेटी ने बुलाया तो ज़रूर जाऊँगा। हम मुल्तान से एहतजाज शुरू कर रहे हैं और ये एहतजाज पूरे पाकिस्तान में जाएगा। ये सैकड़ों वाला एहतजाज नहीं होगा। हजारों के हिसाब से काश्तकार आएंगे, सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रालियां भी होंगी, जानवर भी साथ होंगे, भेड़े बकरी बच्चे भी साथ होंगे, खवातीन भी साथ होंगी। बोल्टी के लिए पूरा ऊंट ज़िबा करना नामंजूर। किसानों ने 10 मई को मुल्तान से मुल्कियत एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। सदर किसान इत्तेहाद खालिद खोकर कहते हैं, हजारों काश्तकार सड़कों पर आएंगे। गंदम की दरामद से 1 अरब डॉलर का ज़र मुबादला बाहर आएगा। किसानों को 400 अरब रुपए का नुकसान हुआ। मुल्क में 44 लाख मीट्रिक टन गंदम मौजूद थी और रिकॉर्ड पैदावार का भी इल्म था, लेकिन माल बनाने के लिए गंदम दरामद की गई। नए कर्ज पर बातचीत के लिए IMF का मिशन रवा माह पाकिस्तान का दौरा करेगा। IMF का कहना है कि पाकिस्तान में इस्लाहात तेज करना कर्ज के हुजन से ज्यादा अहम है, जिसकी रहनुमाई इस्लाहात के पैकेज और अदायगियों के तवाज़ुन की ज़रूरियात से की जाएगी। सऊदी अरब से 60 अहम कारोबारी शख्सियात का वफ्द पाकिस्तान पहुँच गया। वफ्द का इस्लामाबाद पहुँचने पर शानदार इस्तकबाल। तजारती वफ्द में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली 30 कंपनियों के नुमाइंदे शामिल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वफ्द के एजाज़ में इशाइया देंगे। वफ्द पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी, तवानाई, हवाबाजी, तामीरात, कानकनी
اور ہیومن ریسورسز سمیت دیگر شعبوں میں تجارت و سرمایہ کاری کے نئے مواقع کا جائزہ لے گا۔ 3 روزہ پاک سعودی سرمایہ کاری کانفرنس آج سے اسلام آباد میں شروع ہوگی۔ وسطی غزہ میں اسکول کے قریب فضائی حملہ، متعدد فلسطینی شہید، لڑاکا طیاروں نے اسکول کے داخلی دروازے کے قریب حملہ کیا۔ اسکول کے اندر ہزاروں بے گھر افراد پناہ لیے ہوئے تھے۔ شمالی رفح، خان یونس، نابلس، دیر البلا، نصیرات کیمپ پر حملے، 24 گھنٹوں میں شہادتوں کی تعداد 32 ہو گئی۔ حماس کے حملے میں 3 اسرائیلی فوجی مارے گئے، 11 زخمی۔ اسلامی تعاون تنظیم نے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کی مذمت کی ہے۔ OIC نے رکن ممالک سے مطالبہ کیا ہے کہ جنگ بندی کے لیے اسرائیل پر سفارتی، سیاسی اور قانونی دباؤ کا استعمال کریں۔ غزہ میں بلا روک ٹوک امداد کی فراہمی کا مطالبہ۔ امریکی جامعات میں اسرائیلی مظالم کے خلاف طلبہ تحریک جاری۔ آرٹس انسٹیٹیوٹ شکاگو سے 68 مظاہرین گرفتار، پکڑے گئے طلبہ کی تعداد 2000 سے زائد ہو گئی۔ سوئٹزرلینڈ اور آئرلینڈ کی جامعات میں بھی فلسطین کے حق میں مظاہرے۔ فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کی جانب سے رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ آج فیض آباد دھرنا نظر ثانی کیس کی سماعت کرے گا۔ عدالت نے متعلقہ فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ نامزد گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل آج عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ نامزد گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی تقریب حلف برداری کل ہوگی۔ رات گئے کراچی کے علاقے کورنگی بلال کالونی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق، دونوں افراد مکینک تھے، ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا تھا۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ عزیز آباد میں فائرنگ سے نوجوان کی ہلاکت پر علاقہ مکینوں کا احتجاج، مشتعل افراد نے روڈ بلاک کر دی۔ کراچی کے گلستان جوہر اور عزیز آباد میں 2 مبینہ پولیس مقابلے، 2 زخمیوں سمیت 3 لٹیرے پکڑے گئے۔ بہادر آباد میں AVLC نے کارروائی کرتے ہوئے قیمتی گاڑی برآمد کر لی۔ لیانی میں فائرنگ سے نوجوان زخمی۔ پنجاب اور سندھ میں کچرے کے علاقوں سے ڈاکوؤں کا صفایا کرنے کے لیے بڑی کارروائی۔ رحیم یار خان میں پولیس نے ڈاکو عالم اور نذیر شر سمیت 3 ڈاکو مار دیے۔ کھوجکی میں بھی آپریشن، 7 ڈاکو زخمی۔ بگٹی قبائل کے رضاکار بھی اہلکاروں کے ساتھ ان ایکشن۔ کراچی سے حیدرآباد جانے والی مسافر وین ٹرالر سے ٹکرا گئی۔ خوفناک حادثے میں 3 افراد جاں بحق اور 14 زخمی۔ زخمیوں میں سے 3 کی حالت تشویشناک۔ ریسکیو ٹیموں نے زخمیوں اور لاشوں کو جامشورہ اسپتال منتقل کر دیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ سندھ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں گرمی کی شدت بڑھ گئی۔ گزشتہ روز سب سے زیادہ درجہ حرارت نواب شاہ، موہنجو داڑو اور جیکب آباد میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ T20 ورلڈ کپ جیت کر آؤ، $1 لاکھ انعام پاؤ۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا ہر کھلاڑی کے لیے انعام کا اعلان۔ کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے قذافی اسٹیڈیم آمد، کھلاڑیوں اور آفیشل سے ملاقات، کہا میدان میں مقابلہ ہوتا نظر آنا چاہیے، جیت آپ کی اور ہار میرے لیے ہوگی، پاکستان کی جیت کے سامنے اس انعام کی کوئی حیثیت نہیں۔ دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کا ٹریننگ سیشن۔ عرفان نیازی اور سائم ایوب کہتے ہیں کھلاڑی ردھم میں ہیں، کوشش ہے پرفارم کر کے جیت میں کردار ادا کریں گے۔ لوگ تنقید کرتے ہیں لیکن ہمارا کام محنت کرنا ہے۔ اور پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کا دورہ انگلینڈ، اسکواڈ برطانیہ پہنچ گیا۔ ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے ٹیم کا استقبال کیا۔ ٹیم نیدرلینڈ کی قیادت میں 3 T20 اور 3 ون ڈے میچوں کی سیریز کھیلے گی۔ سیریز 11 سے 29 مئی تک کھیلی جائے گی۔